अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज मैं चौथी जमात की उर्दू कलिका तरीका लेकर हाजिर हूँ। देरी के लिए माफ़ी चाहती हूँ। तो चलिए चलते हैं। इन्हें इब्तिदाई से हम हल करते जाएंगे। तो अब ये पेज नंबर 1 है, सफ़ा नंबर 1 और सरगर्मी इन्हें 4.1.1 4.1 यहाँ पर आमोज़िश हासिल है। आसान नज़्मों को सुनना, समझना, सही लबो लहजे में पेश करना, हम काफ़ी अल्फाज की शनाख्त करना। गुनगुनाए खुशी मनाए नज़म का नाम है। तो यहाँ पर एक हम्द देकर हैं। इक्तिसाबी सफ़ा है, इक्तिसाबी सफ़ा 1। तो गुनगुनाए खुशी मनाए। मेरे मौला मेरे दाता, हर एक का है तुझसे नाता। सारी दुनिया तूने बनाई, फूलों और फलों से सजाई। जंगल और पहाड़ बनाए, हाथ में फल वो फूल उगाए। तूने ही इंसान बनाए, तूने ही हैवान बनाए। इल्म सिखाने वाला तू है, अक्ल बढ़ाने वाला तू है। हमको सीधी राह दिखा दे, नेक बना दे, एक बना दे। सब हैं तेरे, तू है सबका, मेरे मौला मेरे दाता। ये नज़म है, ये गुनगुनाएं, इन्हें तर्ज से पढ़ें। बच्चों से चंद सवालत के जवाब अख़ज़ करेंगे। ये सारी दुनिया किसने बनाई? सारी दुनिया अल्लाह ने बनाई। हम सब का खालिक कौन है? हम सब का खालिक अल्लाह है। अल्लाह ताला ने दुनिया में कौन कौन सी चीज़ें बनाई? अल्लाह ताला ने दुनिया में फूल, फल, जंगल, पहाड़ और इंसान बनाए। इल्म सिखाने वाला कौन है? इल्म सिखाने वाला अल्लाह है। हमको सीधी राह दिखाने वाला कौन है? हमको सीधी राह दिखाने वाला अल्लाह है। सफ़ा नंबर 2, 4.1.2 तस्वीर देखकर बोलो। इक्तिसाबी सफ़ा 2। दर्जे झेल सवालात के जवाब ज़बानी अख्ज़ करेंगे। ये ज़बानी सरगर्मी है। दर्जे झेल सवालात के जवाब ज़बानी अख्ज़ करें। इस तस्वीर में अल्लाह ने कौन कौन सी चीज़ें सजाई हैं? इस तस्वीर में अल्लाह ने पहाड़ और जंगल, फूल और जंगल रहने का जैसे फूल और फल भी लिख सकते हैं। इस तस्वीर में अल्लाह ने पहाड़ जंगल सजाए। अल्लाह ने इस दुनिया को कैसे सजाया है? इस दुनिया को कैसे सजाया है? अल्लाह ने इस दुनिया को फूल और फल से सजाया है और चांद और तारे, सूरज से सजाए हैं। आसमान पर क्या नज़र आ रहा है? आसमान पर सूरज नज़र आ रहा है। इस तस्वीर में क्या नज़र आ रहे हैं? इस तस्वीर में चांद, बादल, परिंदे और नारियल के दरख्त। यहाँ पर एक तालाब है, साहिल है, इन्हें नदी भी बोल सकते हैं, पहाड़ वगैरह सब नज़र आ रहे हैं। इस मंज़र में पानी से इस पार से उस पार कैसे जा सकते हैं? इस मंज़र में हम पानी से इस पार से उस पार तैर कर जा सकते हैं, कश्ती से जा सकते हैं और जहाज़ के ज़रिए से जा सकते हैं। इक्तिसाबी सफ़ा 3, 4.1.2 तस्वीर देखकर बोलो। इन तस्वीर को पहचान कर इनके नाम लिखें। तारे, ये क्या है? तारे, बादल, यहाँ पर आंख मिचोली और मासूम बच्चा ने प्यारी सूरत। दर्जे झैल नज़म को सुनेंगे और तस्वीर से मुतल्लक़ा अल्फाज के नीचे ख़त कीजिए। कैसे अच्छे कैसे प्यारे रोशन जगमग तारे, रोशन रोशन जगमग तारे, यानी तारे आए। खेल रहे हैं आंख मचोली, आपस में हैं करते इशारे। तो दूसरी लाइन, काली बदली आती है जब छुप जाते हैं इसमें प्यारे बादल बदली। प्यारी सूरत देख के इनकी मेरा दिल बस यही पुकारे। दूर से ही मत चमक दिखाओ, आओ कभी तुम पास हमारे। चांद यहाँ पर नहीं है, चांद को बोल रहे। कैसे अच्छे कैसे प्यारे रोशन जगमग तारे, रोशन रोशन जगमग तारे। ये हुआ।
ہم قافیہ الفاظ کا مقابلہ اکتسافی صفا اکتسابی صفا ایک. ہم قافیہ مینس 4.1.3 ہے، تو یہ آموزشی محاصل دوسرا ہو گیا. تو یہاں آموزشی محاصل ہے ہم قافیہ الفاظ کا مقابلہ. یہ ہے گروہ اور بی گروہ. یہاں پر ایک گروپ والے بناتے ہیں اتنے الفاظ. ایک ہم قافیہ ایک کوئی کسی ایک لفظ کے ہم قافیہ الفاظ پیارے، تارے، اشارے، پکارے، ہمارے، سارے، کچھ بھی لکھ سکتے ہیں. اور یہاں پر دوسرا بی گروپ لکھا ہے داتا، ناتا، بنائی، سجائی، بنائے، لگائے، دکھا دے، بنا دے. تو اب یہاں پر ہم قافیہ الفاظ ہیں. پہلی لائن میں دیکھیں، پیارے، تارے، اشارے، پکارے، ہمارے، داتا، ناتا، آتا، جاتا، کھاتا، لاتا، بنائی، سجائی، دکھائی، کھائی، آئی، بنائے، لگائے، سجائے، آئے، جائے، سکھا دے، بنا دے، دکھا دے، لا دے، تو، بو، کو. تو یہ ہم قافیہ الفاظ ہوئے. اب یہاں پر ہم قافیہ الفاظ لکھو. بچوں کو ہم بولنا چاہیے کہ وہ لکھیں. اکتسابی صفحہ 2 ہے اور 4.1.3 کی ہی سرگرمی ہے. تارے، تارے، سارے، پیارے، تارے، اشارے، ہمارے، اچھے، سچے، بچے، کچے، کالی، تالی، جالی، خالی، چمک، دمک، کمک، نمک، جگمگ، ٹھمک، صورت، عورت، سیرت، مورت. تو یہ ہم قافیہ ہوئے. اور یہاں پر 4.1.4 آموزشی محاصل ہے. ہم بھی نظم لکھیں گے. اکتسابی صفحہ ہے ایک ہی. تو ہم قافیہ الفاظ اکٹھا کریں، بعد میں نظم لکھائیں. جیسے روٹی موٹی، مصرعے بنائیں گے. امی نے بنائی روٹی، وہ تھی موٹی موٹی. بچوں کو پہلے ہم قافیہ الفاظ انتخاب کرنے کا ہنر آ گیا تو لائنیں بنا سکتے ہیں. تو میں نے یہاں پر چند لائنیں لکھی ہیں. دنیا میں ہے سب سے پیاری، مصرعے بناؤ تو امی ہے جان ہماری، سب پر ہے واری نیاری، کتنی ہے پیاری پیاری، ماں کے سوا کچھ نہ بھائے، دے دو چاہے دنیا ساری. تو ایک کتنے مصرعے ہوئے؟ 1 2 3 4 5 مصرعے لکھے ہیں میں نے. آپ بھی اسی طرح سے دوسرے مصرعے لکھا سکتے ہیں. محاسباتی صفحہ. ذیل کے خاکے کی مدد سے متعلقہ الفاظ لکھیں. یہاں پر درمیان میں ایک دائرہ ہے. دائرے میں ایک ایک الفاظ دیے گئے ہیں، ان سے متعلقہ الفاظ لکھنا ہے. تو مدرسہ، کتاب، قلم، استاد، شاگرد، جماعت کے کمرے، بستہ، تخت سیاہ. اور بھی لکھا سکتے ہیں. جنگل، جنگل میں شیر، ہاتھی، ہرن، سانپ، پرندے، درخت، جھاڑیاں. اور یہاں پر ہے قدرتی مناظر. پہاڑ کا منظر، جنگل کا منظر، چاند سورج یعنی آسمان کا منظر، پھلوں کا منظر، پھولوں کا منظر، ندی، دریا، سمندر وغیرہ. تو یہ قدرتی مناظر ہیں. تو کلیکا چتری کا چوتھی جماعت کا اتنا ہی. نیکسٹ لے کر حاضر ہوتی ہوں. السلام علیکم.